बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। जनाब वाला, क्या हाल हैं, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला, वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, लाहौर का इलाका है वेलेंशिया टाउन और यहाँ पर अमरीका से आने वाली एक फैमिली जिसके साथ इंतहाई अफसोसनाक तरीन वाक़या हुआ। 3 बच्चे और वालिदा जो कि अब इस दुनिया के अंदर नहीं है, लेकिन इस पूरे वाक़े ने कई सवालात को जन्म दिया। ये सवालात आपके जहन में भी होंगे, ये सवालात मेरे जहन में भी हैं कि आखिर बच्चों को जहर किसने दिया। अब इस सवाल का जवाब बाकायदा तौर पर सामने आ चुका है। इस सारे मामले के अंदर एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है जो कि आज की वीडियो में आपसे मैं डिटेल में डिस्कस करने जा रहा हूं। और उससे अहम सवाल, उससे बड़ा सवाल, जहर देने वाला कौन था? क्या ये वालिदा की तरफ से दिया गया या फिर ये वालिद की तरफ से दिया गया? यानी अलीना की तरफ से अपने बच्चों को जहर दिया गया या नासिर डोगर साहब की तरफ से अपने बच्चों को जहर दिया गया? इसमें भी पुलिस की जानिब से एक बहुत बड़ी पेशरफ्त निकलकर सामने आई है। ये भी आपसे जरा आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। और जहर देने वाला शख्स, बताया जा रहा है कि पुलिस उस तक पहुंच चुकी है और उसको हिरासत में भी ले लिया गया है जिस शख्स ने बाकायदा तौर पर जहर पहुंचाने का काम सरअंजाम दिया था। अब यह पहुंचाया गया वालिद को या वालिदा को, इस पर भी आज जरा डिटेल में बात करते हैं। लेकिन सारी डिटेल डिस्कस करने से पहले एक बात जो कहना बड़ा जरूरी है कि भाई ये आसान मामला नहीं होता इन तमाम चीजों पर डिस्कस करना। कोई भी वालिदा, कोई भी वालिद अपने बच्चों को इतनी दर्दनाक किस्म की मौत नहीं दे सकता है। वालिदा जो है ना, एक कहते हैं ना, आपकी वालिदा है, हमारी वालिदा है। वालिदा एक जज्बे का नाम होता है। ये जज्बा एक बिल्ली के अंदर भी होता है जो कि बेजान सी एक चीज होती है, लेकिन वो अपने बच्चे को बचाने के लिए शेर से लड़ने का दम रखती है। तो वालिदा जो है ना, माँ, ममता जिसे कहते हैं, ममता एक जज्बे का नाम होता है। ये जज्बा इंसानों में भी होता है और जानवरों में भी होता है। लेकिन फिर ऐसी क्या वजह है कि जनाब अपने ही बच्चों को जहर देके इंतहाई दर्दनाक तरीके से मौत के हवाले किया गया? अब इस पर जरा डिटेल में बात करते हैं। जनाब, सबसे अहम बात यह है कि एक शख्स को पुलिस ने हिरासत में लिया है और उस शख्स के तक पुलिस जो पहुंची है वो बेसिकली अलीना के व्हाट्सएप चैट्स के थ्रू पहुंची है। बताया जा रहा है कि जनाब अलीना एक बंदे के साथ राब्ते में थी और उसी से ये जहर मंगवाने का काम किया गया। अब उसका जब नंबर ट्रेस हुआ, नंबर ट्रेस करने के बाद उसकी लोकेशन का पता चला, तो लोकेशन का पता लगाने के बाद पुलिस वहां तक पहुंची और उस शख्स को हिरासत में लिया। अभी इस सारे मामले के अंदर मजीद तफ्तीश हो रही है। बताया जा रहा है कि जनाब उस शख्स को पकड़ लिया गया जिसने जहर लाने का, जो जहर ख्वानी से बच्चों की अमवात हुई है, इस जहर लाने का काम सरअंजाम दिया था। लेकिन अभी तक जो इतलात बावसूख जराए से पता चल रही हैं उसके मुताबिक ये अब जो है बच्चों की वालिदा यानी अलीना से मुस्तकिल राब्ते में था। नासिर साहब जो हैं, जो कि अमेरिका में रिहाइश पजीर थे, अमेरिका की शहरियत रखते हैं, इनके बच्चे अमेरिका की शहरियत रखते हैं। अक्सर इनसे सवाल ये किया गया तफ्तीश के दौरान कि भाई आपको ऐसी क्या मार पड़ी थी कि अमेरिका में रहने के बावजूद, अमेरिका में पढ़ाई करने के बावजूद, अमेरिका की शहरियत होने के बावजूद आपने पाकिस्तान आने का फैसला किया? अच्छा, मैं आपको एक बात बता दूं कि जनाब ये जो फैमिली है, ये ऐसा नहीं है कि ये जद्दी पुश्ती अमीर हैं, सारी जिंदगी इनके पास बेतहाशा पैसा था, ये नीचे से ऊपर आए, लेकिन इतना ज़्यादा ये वेल्दी नहीं थे कि अपने बच्चों को अमेरिका के अंदर तालीम हासिल करवा सकते। अमेरिका के अंदर बच्चों को डॉक्टर बनाना बहुत महंगा होता है, बहुत कॉस्टली होता है। जो यहाँ के रिहायशी होते हैं या कह लीजिए कि यहाँ के बाय बॉन्ड रिहायशी होते हैं, जिनका जिनका कहीं ना कहीं वालिद या वालदा पाकिस्तान से होती हैं, वो भी अक्सर ही सोच रहे होते हैं कि यार पाकिस्तान में जाके डॉक्टर बन जाए। लेकिन मुझे ये लॉजिक समझ नहीं आती जो नासिर साहब ने ये लॉजिक दी है कि भाई हमने पाकिस्तान में जाके अपने बच्चों को तालीम हासिल करवाने का, उनको पढ़ाने का, उनको डॉक्टर बनाने का फैसला किया था। जो इनका बड़ा बेटा था उनको डॉक्टर बनाने की बात की जा रही थी। अभी तो वो 14 साल का था ना, अभी तो डॉक्टर बनने में काफ़ी टाइम था उसका। अभी तो उसने इंटर करना है, फिर उसने कॉलेज जाना, उसके बाद वो जाके डॉक्टरी की कोई तालीम हासिल करता। और यहाँ तक की जो तालीम है ना, वो अमेरिका के अंदर मतलब 14 साल तक, 15 साल तक, हाई स्कूल तक वो फ्री तस्वुर की जाती है। मतलब आपको कुछ पैसा नहीं देना पड़ता। एक सवाल यहां पर ये आ रहा है कि अगर बच्चों को आपने डॉक्टर बनाना था तो ये इट्स टू अर्ली टू कम टू पाकिस्तान, अगर आपने इस वजह से आना है। दूसरा इंपॉर्टेंट बात कि भाई पाकिस्तान की डिग्री ना अमेरिका में या किसी और जगह इतनी इजीली एक्सेप्टेबल नहीं होती है। आपने यहां आके ना सिर्फ सर्टिफिकेशन करनी पड़ती है, अपनी डिग्री को इक्वलेंट करना पड़ता है अमेरिका की डिग्री के लिए, और एक तरीके से आपने तमाम चीजें दोबारा पढ़नी पड़ती हैं। तो ये लॉजिक अक्सर जो लोग बात कर रहे हैं, मुझे यकीन जानिए ये लॉजिक समझ नहीं आ रही है। क्यों? क्योंकि भाई अमेरिका की तालीम बिल्कुल डिफरेंट होती है। अगर आपके मैं पाकिस्तान से पढ़ा के लिए आता हूं तो यहां पर आके आपने फिर अपनी डिग्री को इक्वलेंट करना पड़ेगा अमेरिका के लेवल पर, और एक तरीके से दोबारा सब कुछ पढ़ाना पड़ेगा।
لوگ تو پڑھنے کے لیے بیرون ملک جاتے ہیں, کو پاکستان تھوڑی آتا ہے پڑھنے کے لیے, پاکستان میں تعلیمی نظام آپ کو پتہ ہے. دوسرا ایک لاجک جو یہ پیش کیا جاتا ہے, یہ کہا جاتا ہے کہ دوران تفتیش یہ بات کی گئی ہے, ناصر صاحب کو فی الحال اس سارے معاملے سے پولیس نے ابھی الگ کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بچوں کی اموات ہوئی ہیں, زہر دینے اور اموات کے درمیان کا ٹائم, ان دونوں کے ٹائم تک جو ناصر صاحب تھے وہ گھر کے اندر موجود ہی نہیں تھے. ناصر ڈوگر اس وقت, میں نے آپ کو بتایا تھا 6:10 پر وہ مارٹ چلے گئے تھے, قریبی مارٹ جو تھا رینبو مارٹ, وہاں پر انہوں نے شاپنگ وغیرہ کی تھی. زہر دینے سے لے کے بچوں کی اموات تک وہ وہاں پر جائے وقفوں پر موجود نہیں تھے. تو پولیس کو ان کے خلاف فی الحال کسی قسم کا ثبوت نہیں ملا, لیکن جو لوگ والدہ کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں, یار میں تو والدہ کو بھی مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتا, نہ میں والد کو, کیونکہ میں یہ مانتا ہوں کہ کوئی بھی باپ اور کوئی بھی والدہ اتنے سخت دل کے, اتنے پتھر دل کے نہیں ہو سکتے کہ اپنے ہاتھوں سے اپنے بچوں کو باقاعدہ طور پر زہر دے دیں. لیکن اس میں کوئی نہ کوئی ایک ملوث ہے. اب جس شخص کو پولیس نے حراست میں لیا, وہ شخص جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ وہ رابطے میں تھا, علینا سے رابطے میں تھا. ناصر صاحب سے ایک اور سوال جو دوران تفتیش کیا گیا, جس کا انہوں نے اکثر لوگ یہ بات رپورٹ بھی کرتے ہیں اور پولیس کی طرف سے بھی بات رپورٹ ہوتی ہے, انہوں نے بتایا کہ جناب وہ اپنی بیگم اور اپنی بچوں کو پاکستان اس لیے لانا چاہتے تھے تاکہ اپنے بچے کو تعلیم حاصل کروا سکیں. دوسرا, ان کی جو وائف ہیں ان کو مختلف قسم کے امراض, ذہنی امراض کا وہ شکار ہو گئے تھے. ہر وقت غصے میں رہنا, چڑچڑاہٹ, بدتمیزی, بد تہذیبی اور ڈپریشن والے معاملات. اچھا, جو لوگ بیرون ملک رہتے ہیں نا, وہ اس چیز کو بخوبی جانتے ہیں بھائی. اکیلا رہ کے, اکیلے گھر کے کام کر کے, سارے کام آپ کو خود کرنے پڑتے ہیں. اس کے بعد انسان کی کبھی کبھی ذہنی کیفیت ایسی ہو جاتی ہے, لیکن وہ اس لیول پر نہیں جا سکتے, کیونکہ یہ تو پھر یہ اگر اس ذہنی کیفیت کے حساب سے اگر بچوں کے ساتھ یہ معاملہ ہوا ہے, یہ تو پھر آپ ایسے انسان کو کھلا نہیں رکھ سکتے. اس کا باقاعدہ ٹریٹمنٹ ہوتا ہے, اس کی گرفتاری ہوتی ہے. گرفتاری کرنے کے بعد اس کو پابند سلاسل رکھا جاتا ہے, دوران تفتیش حراست رکھا جاتا ہے تاکہ اس کا علاج کیا جا سکے, کیونکہ تو پھر سوسائٹی کے لیے خطرناک تصور کیا جائے گا. اب اس لیول پر ان کی وائف تھیں یا نہیں تھیں, اس کی کوئی رپورٹس فی الحال تو نہیں ہے. یہ فی الحال ان کا موقف ہے کہ جناب جو میری وائف ہیں, وہ وائف تھیں جو انہوں نے اب تو دنیا کے اندر نہیں ہیں, وہ ذہنی طور پر کافی زیادہ پریشانی کا شکار تھی, ڈپریشن کا شکار تھی. تو انہوں نے یہ سوچا کہ اگر وہ گھر والوں کے پاس رہیں گی, رشتہ داروں کے پاس رہیں گی, تو اسی وجہ سے ان کو وہ پاکستان لے کر آئے. دو یہ وجوہات ہیں جو بتائی جا رہی ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ بچے اپنی والدہ کے ساتھ, والد کے ساتھ پاکستان آئے تھے, اور اسی وجہ سے ایک ریٹرن ٹکٹ تھی, اور وہ ریٹرن ٹکٹ جو ہے نا وہ تقریباً 27 جولائی کی تھی, جس میں ناصر صاحب واپس ان کو امریکہ آنا تھا. لیکن اب یہ واقعہ رونما ہوا ہے, اب اس واقعے میں مزید چیزیں نکل کر سامنے آئیں گی. آنے والے دنوں میں چیزوں کو سارٹ آؤٹ, اور ظاہر سی بات ہے ایک رپورٹ عدالت کے اندر جمع کرانی ہوتی ہے پولیس کو, آئی او کو, انویسٹیگیٹنگ آفیسرز کو. لیکن فی الحال جو باوثوق ذرائع سے چیزیں نکل کر آئی ہیں, جو ابھی بیک گراؤنڈ سٹوری ہے, وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی کہ ایک شخص کو انہوں نے حراست میں رکھا, آبویسلی اس سے تفتیش کی جا رہی ہوگی, پھر اس کی گرفتاری بھی شو کریں گے, پھر پتہ بھی لگے گا کہ یہ معاملہ کہاں سے ہوا, کس لیے ہوا. لیکن ناصر صاحب کو جو اس سارے معاملے سے تھوڑا سا ایک ایج ملا ہے, ایج کا ابھی کہہ لیجئے کہ ان پر اتنا زیادہ شک نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بچوں کی اموات ہوئیں, اور جو بچوں کو غالباً شاید زہر خوانی کا معاملہ تھا, کیونکہ درمیان میں جو وقت تھا ان کی جو موت کی جو آئی ہے, ٹائم آیا پوسٹ مارٹم میں, اس وقت وہ گھر کے اندر موجود اس وقت نہیں تھے. ابھی سارے کیس کے اندر یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.